बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम लाहौर सिटी 10 में मैं हूं आपकी मेज़बान सीमल हाशमी, इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे। और नाज़रीन, आज 23 जुलाई तदारुक डेंगू के लिए तजदीद अहद का दिन मनाया जा रहा है। हर मौसम में खास एहतियात बहुत ज़रूरी है, लेकिन आजकल के मौसम में ख़ास तौर पर डेंगू से बचाव के हवाले से एहतियातें बहुत ज़रूरी हैं। और डेंगू से जो निजात है वो यकीनी बाएगी। पूरी आस्तीन की कमीज़ें पहने, घर से निकलने से पहले मोस्पेल का इस्तेमाल ज़रूर करें। कोई भी लोशन जो मच्छर भगाव है उसका इस्तेमाल करें। घरों में स्प्रे करवाएं। कॉयल और मैट किसी भी कंपनी का ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि आप डेंगू से बच सकें। और आजकल के मौसम में वैसे ही ख़तरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। डेली सिटी 42 में आज उसके अखबार में पीछे सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का ये ऐड भी छपा हुआ है, जिसमें आपको यकीन दहानी कराई जा रही है कि डेंगू जो है उससे बचना कितना ज़रूरी है और उसकी एहतियातों के लिए क्या क्या चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आगे बढ़ते हैं, मौसम की सूरत हाल देखते हैं। आज क्या है? आज बारिश का इम्कान है जी। 6 बजे के करीब दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सुबह 9 बजे 31 डिग्री सेंटीग्रेड और 12 बजे 34 डिग्री सेंटीग्रेड। 3 बजे एक्सपेक्ट किया जा रहा है 33 डिग्री सेंटीग्रेड, 6 बजे 34 और 9 बजे 32 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, मौसम की सूरत हाल के बाद अब इवेंट्स की तरफ चलेंगे। सबसे पहले इवेंट्स है जी हमारे पास 2। आज पहला इवेंट शेफ्स हट ओपनिंग सेरेमनी है ये, और यहाँ पर अमेरिकन फास्ट फूड जो है वो मुतारिफ करवाया जा रहा है। इसका वेन्यू है शादरा इसका उन्होंने जगह जो है वो मुंतखब की है, GT रोड। टाइमिंग है शाम 6 बजे। समर इंटर्नशिप प्रोग्राम है जी, और इसका वेन्यू है लेंस आई एंटरटेनमेंट 98E आर्किटेक्ट सोसाइटी लाहौर। टाइमिंग है 1 बजे। जी, और अब टॉप स्टोरीज की तरफ चलते हैं। डेली सिटी 42 की आज की हमारी लीड स्टोरी जी, सरकारी अस्पतालों के MS ताकतवर हो गए। माली खुद मुख्तारी, डॉक्टर समेत ग्रेड 17 तक के अमले के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार मिल गया। दूसरी टॉप स्टोरी, सेफ सिटी प्रोजेक्ट कैमरों की हाई स्पीड फाइबर ऑप्टिक से लिंक करने के लिए अक्टूबर की डेडलाइन। 3 लाख सिंगल फेज मीटर्स की खरीदारी का टेंडर मंसूख कर दिया गया। और ज्यादा तुलबा वाले स्कूलों में डबल शिफ्ट 42,000 असातिज़ा भर्ती किए जाएंगे। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। जी, ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ सिटी 42 के सीनियर रिपोर्टर्स इमरान यूनुस और अकमल सुमरू मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को खुश आमदीद कहेंगे। आज की हमारी लीड स्टोरी, सरकारी अस्पतालों के MS ताकतवर हो गए और बहुत से इख्तियारात उनको मिल गए, जिसमें माली खुद मुख्तारी भी है। डॉक्टर समेत जो ग्रेड 17 तक का अमला है उसके खिलाफ भी MS अब कार्रवाई कर सकेंगे। इमरान भाई, आपसे शुरू करेंगे। बहुत अच्छी बात है सिमल, मैं तो समझता हूँ कि ये एक बड़ी अच्छी काविश जो है वो होने जा रही है। चूँकि अगर आप देखें कि जब ये पुरानी बात नहीं है कि जब हम किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में हम जाते थे तो हॉस्पिटल नहीं लगता था, वो एक बड़े से बड़ा हॉस्पिटल भी देख लें, सरकारी की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो डिस्पेंसरी ही लगता था कि अमला जो है वो बगैर वर्दी के घूम रहा है, डॉक्टर मौजूद नहीं है, अद्वियात नई मरीज़ों को मिल रही, मरीज़ों को बैठने के लिए जो है वो कोई प्रॉपर इंतजामात नहीं है। तो ये बेसिकली जो प्रोजेक्ट जो अब नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जो हमने पढ़ा है, उसके मुताबिक ये होगा कि जो MS है, एक तो MS के पास सारे इख्तियारात आ गए हैं कि वो ये जो डॉक्टरों के खिलाफ जो ग्रेड 17 से कम है उनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो कर सकते हैं। ठीक है। दूसरी इसमें बात ये भी है कि अब हॉस्पिटल में जितनी भी अद्वियात होंगी उनका डाटा जो है वो मुरतब किया जाएगा, और इसके साथ साथ जो है बायोमेट्रिक सिस्टम जो है वो अटेंडेंस का वो होगा। नॉर्मली आप देखें तो जो मरीजों को शिकायत रहती हैं सरकारी हॉस्पिटल से वो यही होती है कि डॉक्टर मौजूद नहीं होता। अगर मॉर्निंग शिफ्ट में डॉक्टर है तो वो शाम की शिफ्ट में नहीं हो गया। अद्वियात जो है वो चोरी होती है। आप मोस्टली जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, अगर आपकी कोई वहाँ पे वाकफियत है तो यकीनन आपको पता चल जाएगा कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अद्वियात जाती हैं वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से चोरी होकर जाए। तो इस सारी चीज़ों को रोकने के लिए जो है वो वज़ीर आला पंजाब ने जो है वो DC और कमिश्नर को जो है वो इख्तियारात दिए थे। यही वजह थी कि रिसेंटली आपने देखा भी होगा कि DCO जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ हॉस्पिटल का दौरा कर रहे थे, बिल्डिंगें देख रहे थे, वहाँ पर जो इंतजामात है वो देख रहे थे, अमले को देख रहे थे। तो ये नोटिफिकेशन जारी हुआ, ये काफ़ी अच्छा है, चूँकि इसमें बताया गया है कि अमला जो होगा
वो लाजमी अपनी वर्दी जो है वो पहने का मुंतकिल की गई हैं और एमएस को खुद मुख्तार बनाया गया है। अकमल सुमरू, आप क्या कहेंगे इसमें? अस्पतालों की सफाई सुथराई, एयर कंडीशन जनरेटर्स की जितनी भी निगरानी है और वेस्ट ठिकाने लगाने की हदायत भी दे दी गई है। अब एमएस के जुम्मे सारी चीजें, यानी कि एक जिम्मेदार जो है वो अब तयन कर दिया गया है किसी भी किस्म की खराबी का। देखिए, जब भी आप किसी भी ताकत को या इख्तियारात को जब उसकी डेवोल्यूशन करते हैं और नीचे उसको मुंतकिल करते हैं, उसके हमेशा नताइज बरामद किए जाते हैं। और एक ऐसे इदारे में सरबराह को जब आप इख्तियारात भी देते हैं, उसको ताकत भी देते हैं, तो कम अज़ कम उस इदारे की जो परफॉर्मेंस होती है वो बेहतर हो जाती है। अब जो एमएस, अब ये जो नोटिफिकेशन कल जारी हुआ है, अब बुनियादी तौर पर ये बहुत ज़्यादा मसला संगीन रहा, ख़ास तौर पर जब से डॉक्टर स्ट्राइक पर रहे तो अस्पतालों की एमरजेंसी में या दीगर वार्ड्स में जो है वो डॉक्टर्स मौजूद नहीं होते थे। अब जब डॉक्टर्स नहीं है तो गरीब मरीज, क्योंकि सरकारी अस्पतालों में मरीज तो गरीब होता है, उनका इलाज कौन करे? अब जो डॉक्टर्स ड्यूटी से गायब है, जो ड्यूटी पर नहीं है, एमएस के पास इख्तियार ही नहीं है। एमएस कैसे उसके खिलाफ कार्रवाई करे? एमएस कैसे उसके खिलाफ कार्रवाई इनिशिएट करे? या एमएससी को पावर्स ही नहीं दी गई। तो जब एमएस को पावर्स ही नहीं दी गई तो एमएस अपना खामोशी से जो उसकी जुरिस्डिक्शन है उसमें काम करेगा। अब एमएस को पावर मिलने के बाद कम से कम ये जरूर हो जाएगा कि डॉक्टर्स और जो दीगर स्टाफ है उनको ये पता होगा जी ये अब एमएस जो है वो कार्रवाई भी कर सकते हैं, और हमने अगर रूल्स की वायलेशन की तो एमएस जो है हम उसकी पकड़ में आ जाएंगे। लेकिन अब यहाँ पर एक दूसरी बात ये है कि जब किसी एक इदारे में किसी सरबराह को आप ताकत देते हैं, इख्तियार देते हैं, तो बाज़ दफ़ा उसका गलत इस्तेमाल भी होता है। अब ये एमएस की सवाबदीदी इख्तियारात तो हैं ही, लेकिन एमएस को जो गवर्नमेंट ने इख्तियारात दिए हैं, अब उन इख्तियारात का इस्तेमाल अगर वो बेहतर तरीके से करें तो मेरा ख्याल है कम से कम वो बुनियादी मसाइल जो अस्पतालों में है, चलो एक तो गवर्नमेंट लेवल पे है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाएंगे, और अगर कोई गलती, कोई गलत अमल नजर भी आएगा, वहां पर कोई खराबी नजर भी आएगी तो एमएस जो है वो जवाबदेह भी होगा। देखें, असल में ना सरकारी अस्पतालों पर बहुत ज्यादा तनकीद की जाती है और उस तनकीद का बराह रास्त जो असर है वो हुकूमत पर पड़ता है। अब जब हुकूमत पर पड़ता है तो हुकूमत ने उसका कोई ना कोई रास्ता तो निकालना है। जब आप एक सरकारी अस्पताल के एमएस को इख्तियारात दे देंगे तो हुकूमत अब बराह रास्त एमएस से पूछेगी कि अगर आपके हॉस्पिटल्स में अगर डॉक्टर स्ट्राइक पर हैं और आपके अस्पताल में अमला ड्यूटी पर नहीं है तो बताएं आपने क्या कार्रवाई की है। तो ये एक मैकेनिज्म डेवलप इनको बहुत पहले करना चाहिए था। बहरहाल अब हो गया है तो एमएस पर अब ये जिम्मेदारी है कि वो अपने हॉस्पिटल्स के अंदर ठीक है, आप दोनों ने इस खबर को खुशाइन करार दिया कि ये एक अच्छा इकदाम है, लेकिन मेरा एक सवाल है और वो सवाल ये है कि इस तरह तो फिर एमएस जो है वो इतना खुद मुख्तार हो जाएगा कि लॉबीइज्म शुरू हो जाएगा, अपने फेवरेट बंदों को नवाजा भी जाएगा, फेवरेट डॉक्टर्स को जो है वो नवाजा भी जाएगा। मैंने इसलिए बात की कि इस ताकत से, इस इख्तियारात से अब उसका गलत इस्तेमाल भी हो सकता है, उसका ठीक इस्तेमाल भी हो सकता है। तो ये हर एमएस के अपने ऊपर है कि उसकी, लेकिन कहीं पर किसी भी इदारे में ग्रुपिज्म होना कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें अकमल का जो पॉइंट है वो भी वैलिड है, लेकिन इसमें बात थोड़ा सा इस चीज़ को समझने की है कि ये जो मसला था, इस मसले में चूंकि डीसीओ कमिश्नर जो है उनको भी पंजाब गवर्नमेंट ने ऐड किया है। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि पंजाब गवर्नमेंट जो है वो हमेशा से इसी बेस पे जो है वो वोट हासिल करती रही है, सियासी दावे करती रही है कि जी पंजाब में जो सेहत और सफाई की सूरत हाल है और इसके साथ तालीम की सूरत है वो बहुत बेहतर है। अच्छा, अपोजिशन ने भी जो है कई बार इसको तनकीद का निशाना बनाया, चाहे वो पंजाब असम्बली हो या कोई भी प्लेटफार्म हो, वहाँ पे अपोजिशन ने भरपूर तनकीद की। अच्छा, इस चीज़ को लेते हुए जो वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ हैं, उन्होंने तमाम इजला के डीसीओज़ कमिश्नर्स का इजलास तलब किया और उसमें तमाम इख्तियारात इन द सेंस उनको ये जो है डायरेक्शन दी गई कि आपने जो है ना अपने मुकामी हॉस्पिटल्स की हालत बेहतर बनानी है। ऐसे तो नहीं कि डीसीओ जो है वो रोजाना हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जा रहे हैं, कहीं एमएस को सस्पेंड कर रहे हैं, कभी किसी अमले को सस्पेंड कर रहे हैं। तो बात दरअसल ये है कि एमएस को तो इन्होंने इख्तियारात दी हैं, लेकिन एमएस के ऊपर इन्होंने मुतलका डीसी और कमिश्नर को भी बिठा दिया है, उनको भी नोटिफिकेशन के मुताबिक इख्तियारात दिए गए हैं। सिर्फ जवाबदेह जो है वो एमएस नहीं होगा, या अगर एमएस कोई फैसला करता है या कार्रवाई करता है तो वो यकीनन डीसीओ या कमिश्नर की कंसल्टेशन के बाद ही करेगा। लेकिन आप देखें ना, इसमें इस पूरे नोटिफिकेशन में भी आप देखें सारी चीजें एमएस के खाते में। अच्छा, बहुत सारे लोगों की ये राय है कि सरकारी हॉस्पिटल्स के अंदर आपको दो ओहदे बुनियादी तौर पर रखने की जरूरत है। एक वो ओहदा
जो MS इंजॉय करे और उसके तहत जितने डॉक्टर्स हैं या बाकी जो पैरामेडिकल स्टाफ है वहां का, वो उसके मातहत कर दिया जाए, और बाकी जो उस हॉस्पिटल के जितने एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज जो हैं वो एक और एडमिनिस्ट्रेटर के हवाले कर दिए जाएं। तो उससे होगा ये कि आपके एडमिनिस्ट्रेटिव मसाइल भी ठीक चलेंगे और आपके जो डॉक्टर्स की ड्यूटीज के शेड्यूल हैं, शेड्यूल बनाना और उसके बाद जो ड्यूटी असाइन करना, वो आप MS के दायरे में लाएंगे तो एक यकीनन उसमें आपकी परफॉर्मेंस में बेहतरी आएगी। अच्छा अकमल, अब हुआ ये है कि इसमें ज्यादा नुकसान जो है वो यंग डॉक्टर्स को होगा। अच्छा, ये जो हर हफ्ते रोड्स पर आ जाते थे, हाँ। और ये किया भी इसलिए अभी भी इन्होंने इस नोटिफिकेशन के पीछे यही मामला है। ये हुआ इसलिए है कि डॉक्टर्स जो हैं वो जब स्ट्राइक पर चले जाते हैं, जब वो ड्यूटी पर नहीं आ रहे तो उसके खिलाफ कार्रवाई और बड़े आराम से आउटडोर में काम बंद होता है। अब तो पीर से ये भी कहा जा रहा है कि इंडोर में भी काम बंद हो जाएगा, तो उसको किस हद तक कंट्रोल करेंगे? तो बुनियादी तौर पर ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो खला पैदा हो रहा था ना, तो उसको इन्होंने फौरी तौर पर, यानी कि वो डॉक्टर जो बगैर मतलब बताए ड्यूटी पर नहीं आएंगे और एहतजाज कर रहे आपने मीडिया पर देखा कि यंग डॉक्टर जो है वो MS की पिटाई कर रहे हैं। अब फेरिस्त भी बनेगी, डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई भी होगी, तबादले भी होंगे। चले देखते हैं इस नोटिफिकेशन का कितना फायदा जो है वो पहुंचता है और डॉक्टर्स के हद तक आउटडोर में और इंडोर में काम करते हैं और मरीजों को फायदा पहुंचता है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और नाज़रीन, यहाँ पर मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। अगली खबर डिस्कस करेंगे सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से है। कैमरों को हाई स्पीड फाइबर ऑप्टिक से लिंक करने के लिए अक्टूबर की डेडलाइन दे दी है। कमिश्नर लाहौर ने कल इजलास किया है और इस इजलास में मंसूबे के लिए अलहदा से खुदाई के बजाय ऑरेंज ट्रैक को भी इस्तेमाल करने की जो है वो हदायत जारी की हैं। ग्रेटर इकबाल पार्क के तरक्याती कामों का जायजा भी लिया है। कैमरे की जो कैमराज लगाए जा रहे हैं सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से, उनको लिंक करने के लिए अक्टूबर की डेडलाइन भी दी है और बाकी जितने मंसूबे चल रहे हैं कमिश्नर लाहौर ने कल उनका भी जायजा लिया है। अच्छा सिमल, इसमें एक चीज़ जो है वो काबिल गौर है कि जिस तरह बात ये की गई है कि कमिश्नर लाहौर ने जो है वो ये अहकाम जारी किए हैं कि कैमरों की तनसीब के लिए या फाइबर लाइनें बिछाने के लिए जो है वो आप वो रूट यूज़ करें जो ऑरेंज लाइन का है। लेकिन ये जो 462 कैमरे इब्तदाई तौर पर लगाए जा रहे हैं लाहौर में, ये सिर्फ उस रूट पे नहीं लगाए जाने थे ऑरेंज लाइन के। ये आपकी जितनी अहम शाहराहें हैं, जिनमें अगर आप बात करें फिरोजपुर रोड की है, इसके साथ आपकी माल रोड है, गुलबर्ग है, जेल रोड है, इन तमाम पे लगनी थी। तो बात ये है कि खुदाई तो फिर भी करेंगे ये किसी ना किसी तरीके से। तो अगर तो ये वाकई अगर ये फाइबर ऑप्टिक्स जो है यहाँ बिछाई जाएंगी तो बेहतर है। और दूसरी बात ये रही कि अक्टूबर में जो है ये कहा यह जा रहा है कि जी आप जो है वो ये काम मुकम्मल करें। तो अगर ये अक्टूबर तक करते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन ये मंसूबा जो है अक्टूबर में मुकम्मल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। लेकिन क्या फायदा अगर कैमराज ऐसे लगेंगे जिसमें आप आइडेंटिफाई ही नहीं कर सकेंगे कि अगर आप जिसको ढूंढ रहे हैं या आप जो सेफ बिल्कुल बात ये है कि शहर में जो पहले CCTV कैमरे कहीं इक्का दुक्का मौजूद हैं, उनकी अगर बात ये की जाए वाकई उससे आज तक कोई ना ही कोई चोरी रोकी गई है, ना ही कोई आप किसी भी मुश्तबा शख्स को गिरफ्तार कर सकें। क्योंकि लेकिन जब ये प्रोजेक्ट नया आया था इसमें वाज़े तौर पर यही कहा गया था कि जो इनकी रेजोल्यूशन होगी वो बहुत ज़बरदस्त होगी, इससे जो है वो यकीनन हम हर चीज़ जो है वो काबू कर सकते हैं। लेकिन इस खबर पे हम पहले भी एक बार डिस्कस कर चुके हैं, तब अकमल ही बैठे हुए थे यहाँ पर, कि बात ये थी कि आप जो पहले से सिस्टम मौजूद हैं उनको बेहतर करने की बजाय आप नए सिस्टम जो है वो ला रहे हैं। पहले जो मौजूदा सिस्टम है आप उनको तो बेहतर कर लें। बिल्कुल से अकमल सुन लो, आपकी क्या टेक है? ये आप जो मर्जी कर लें, जितनी मर्जी तनकीद कर लें, मंसूबा तो ये होना है। इससे पहले पिछले दिनों CCPO भी इस पर इजलास कर चुके हैं और सारे इंतजाम का जायजा लिया गया। तो अभी क्योंकि पहला फेज है, अक्टूबर तक उस पहले फेज के अंदर जी 426 जो ये कैमरे लगने हैं, ये 462 ये सिविल लाइन डिवीजन के इलाके में यहाँ पर सारे लगेंगे और वहाँ पर ही जो फाइबर ऑप्टिक है उसको या तो रिप्लेस किया जाएगा जो पहले से बिछी हुई है, या उसके साथ पैरेलल आपको नई फाइबर ऑप्टिक जो है वो बिछानी पड़ेगी। बुनियादी तौर पर मकसद क्या है कि आपके पास इंटरनेट की वो सहूलत मौजूद हो जिससे कम से कम आपके पास जो उसकी फीड है वो उसकी रफ्तार ठीक होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि अब उन सड़कों की भी खुदाई शुरू की जाएगी जो साल पहले बनी गई, जो 6 महीने पहले बनी। अब क्यों? मसला ये है कि ये वाला जो मंसूबा है या नई फाइबर ऑप्टिक बिछाने का,
ये तो इनको उस वक्त डिजाइन करना चाहिए था जब सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर ये काम इन्होंने शुरू किया था। सही। और उस वक्त इनको उस प्रोजेक्ट में इसकी फिजिबिलिटी को डिस्कस करना चाहिए था कि क्या हमें नई फाइबर ऑप्टिक बिछाने की जरूरत है या इसी पर गुजारा हो जाएगा। अगर इसी पर गुजारा हो जाएगा तो ठीक है, अब इनको ओरिजिनल फाइल्स चेक करनी चाहिए। अगर वहां पर मिसिंग है तो इनकी नाअहली है, और अगर वहां पर मिसिंग नहीं है और फिर भी ये रिप्लेस करना चाह रहे हैं तो इसका मतलब प्रोजेक्ट में इन्होंने एडिशन किया खुद से, तो उससे ऑब्वियसली आपके जो इखराजात है उस प्रोजेक्ट के ऊपर उसमें वो तो बढ़ेंगे ही, लेकिन असल दुख तो मुझे उस चीज का हो रहा है कि अभी सड़कें बनी और फिर आप उसको उखेड़ के रख दोगे। अब किसके नाम पे? पब्लिक सेफ्टी के नाम पे। आप जब सड़कें उखेड़ेंगे आप पब्लिक सेफ्टी के नाम पे उखेड़ेंगे ना, कि हम जो है आपको प्रोटेक्शन 6 महीने बाद इनको फिर याद आ जाएगा कि ये भी काम नहीं कर रहा, इससे भी कुछ आला। इसकी वजह बुनियादी तौर पर ये है कि हमारे यहाँ जितने भी महकमे इंडिपेंडेंटली काम कर रहे होते हैं उन महकमों की आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं होती और पता नहीं होता कौन सा महकमा कब कौन सा मंसूबा लेकर आ रहा है। तो जब आप उसको उनका कंसोर्शियम नहीं बनाएंगे तो कंसोर्शियम ना होने की वजह से इस तरह के मसाइल आते हैं। देखे ना, पब्लिक फंड इस्तेमाल होता है, टैक्सों के पैसे भी इस्तेमाल होते हैं। महकमों को सरकार हेड कर रही है ना, तो सरकार को कौन पूछे? सरकार तो बादशाह है ना, सरकार को कौन पूछे? बादशाह है, बस उन्होंने फैसला कर दिया कि ये प्रोजेक्ट लाना है तो लाना है। सरकार तो इतनी बादशाह है, मैं बताऊं, सरकार का जहां मन चाहता है वहां पर जवाबित में तब्दीली भी कर दी जाती है। मैं ये इसलिए बात कर रहा हूं, सरकार बादशाह है। कल मैंने खबर दी कि महकमा हायर एजुकेशन ने सीएम सेक्रेटेरिएट के कहने के ऊपर जो लैपटॉप तकसीम करने के जवाबित हैं उनमें रिलैक्सेशन की, रिलैक्सेशन करके 323 लैपटॉप अपनी मर्जी से जिनको देने थे उनको दे दिए, रूल्स में रिलैक्सेशन कर दी, अपने रूल्स बनाए, खुद रिलैक्सेशन कर दी। तो उसमें कोई वो कौन पूछेगा भाई हमने रिलैक्स किए हैं, समरी चली है, समरी पे साइन हुआ, प्रोसीजर लीगल है, कोई हमारे खिलाफ कोई बात करके दिखाए। तो ये सारा काम जो करते हैं ना किसी भी किस्म का सरकार या सरकार के इदारे, तो वो हमेशा अपने आप को बचा कर करते हैं। अब जाहिर बात है जब ये फाइबर ऑप्टिक की बात हो रही है, उसको रिप्लेस करने की या नहीं उसको बिछाने की बात हो रही है, तो जाहिर बात है उसकी समरी मूव होगी, समरी मूव होगी, उसके ऊपर साइन होंगे तो उसके ऊपर फंड भी एलोकेशन होगी। देखिए मसला तो यही है ना कि तकलीफ तो आवाम को होगी ना, तो ये तो आवाम को है। वो पहले इस सूरत में हो, वो सहूलतों की सूरत में हो, पिस्ती हमेशा आवाम है। अब अगली खबर को अगर मैं इसके साथ लिंक करूं कि 3 लाख सिंगल फेज मीटर्स की खरीदारी का टेंडर मंसूख कर दिया गया, जिससे आपको 12 करोड़ रुपए अब इजाफी देने पड़ेंगे क्योंकि मीटर की कीमत बढ़ चुकी है 400 रुपए, और 12 करोड़ रुपए इजाफी कोई बॉदर नहीं करेगा। टेंडर मंसूख करना था, कर दिया। अगर आवाम को मीटर्स चाहिए तो वो भी बॉदरेशन नहीं है। देखें सिमल, हमारे यहाँ जितने भी सरकारी इदारे हैं ना वो चल रहे हैं पब्लिक मनी पर, वो चलते हैं टैक्सेस के ऊपर। किसी के जाती पैसे नहीं है, किसी भी XYZ के, चाहे वो सूबे का सरबराह है, हुकूमती सरबराह है या उसके एग्जीक्यूटिव्स हैं जितने भी, वो पब्लिक मनी के ऊपर अयाशी करते हैं और पब्लिक मनी का कभी वो एहसास नहीं करते। तो मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि वो पब्लिक मनी को यूटिलाइज करने के लिए लीगल प्रोसीजर अडॉप्ट करते हैं, और लीगल प्रोसीजर अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो फिर वो लीगल प्रोसीजर डेवलप कराते हैं। अब देखें ना, टेंडर मंसूख हुआ, अच्छा वो लीगल उनके पास वो है जस्टिफिकेशन, भाई सबके इक्वल वो थे, उन्होंने रेट्स बराबर दिए हैं, हम कैसे एक्सेप्ट करें, पेपर के कवानीन हमें इजाजत नहीं देते, इसलिए हम इसको मंसूख कर रहे हैं। उन्होंने कहा ठीक है, लीगल कार्रवाई, इसको मंसूख, वो मीटर की कीमत देखें ना, मीटर 12 करोड़ रुपए जब जाएंगे, हर मीटर की कीमत जो है वो 400 रुपए बढ़ी है। वही बात ना कि हर मीटर की कीमत 400 रुपए बढ़ी है, महकमे को तो कोई नुकसान नहीं, उसने लेना तो पब्लिक से है ना भाई, डिमांड नोटिस पब्लिक से लेना, उसकी कीमत जो है मजीद 400 रुपए नहीं बढ़ेगी। इसकी हालत आपने देखी है 2012 से लेकर आज तक पेंडिंग पड़े हैं, 4 सालों से पेंडिंग पड़े हैं। डिपार्टमेंट हो या लेस्को का डिपार्टमेंट हो, 3 साल से लोग डिमांड नोटिस भर चुके हैं और इंतजार कर रहे हैं कि 3 महीने बाद मीटर लगना था, कोई सुनवाई नहीं। अब देखें ना, ये सिंगल फेज मीटर बुनियादी तौर पर वो सार्फिन है जिनके घरों में अमूमी तौर पर मीटर लगता है, और वहां पर आप देखें कि उनको अभी मीटर की खरीदारी के ऊपर उस पर अभी इंतहाई मसाइल का सामना है, उसमें वो दुश्वारी में मुब्तला हो गए हैं। तो बात यह है कि आप जब स्ट्रॉन्ग फुटिंग पर आप जब प्लानिंग करते हैं ना तो आपको इस तरह के कभी इश्यूज सामने नहीं आते। अब मसला सिर्फ ये है कि बैठे बैठे सोच लेना, उसके ऊपर वर्किंग नहीं करनी, ग्राउंड वर्किंग नहीं होना, तो आप इसी तरह के फिर जो लूप होल्स हैं वो आपके सामने आते हैं। तो मेरी सिर्फ इतनी गुजारिश है, एक बात इमरान भाई ने बोली थी, लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन इतनी ज्यादा है कि आप आपस में बॉदर ही नहीं करते हो कोऑर्डिनेट करना। महकमों, एक तो मुख्तलिफ महकमों के दरमियान ना, एक विद इन इंस्टीट्यूशन, विद इन इदारा जो है
वहाँ पर भी यही कोऑर्डिनेशन के इशू। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कोई मंसूबा बन रहा हो, अच्छा, कोई यू डोंट बॉदर कि अरबों रुपए लाखों रुपए लग रहे हैं उस मंसूबे पर, आपने सिर्फ अपना काम किए जाना है, किसी से पूछना गवारा नहीं करना। अपनी पिला सकते हैं। सिमल, मैं पॉइंट यार रेज करूंगा। आप बात कर रही हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट हो उसमें लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन जो है वो होती है। अच्छा, जिस इलाके में इन्होंने प्रोजेक्ट शुरू करना होता है ना, वहां पे तो होना ये चाहिए ना कि कोई मुतलका इलाके का नुमाइंदा जो है उससे बात की जाए, लोगों का एक ग्रुप बनाया जाए, कमेटी बनाया जाए, उससे डिस्कशन की जाए कि भाई हम यहाँ ये प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं। अच्छा, ये इस चीज़ को लेते कैसे हैं जी? मुकामी एमपीए को बुला लें, उससे हम डिस्कस करते हैं कि भाई एमपीए तो आपका सर झुका के आपके सामने खड़ा है, उसे क्या परवाह, उसने वोट लिए हुए हैं। एक सर्वे होना चाहिए, आपसे पूछा जाना चाहिए कि यहाँ पर मसाइल क्या क्या हैं, ताकि उन मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स को भी उस मंसूबे में शामिल किया जाए। अब ये 400 रुपया पर मीटर बढ़ा है, अब जो आपका डिमांड नोटिस होगा उसमें 400 रुपया नहीं बढ़ेगा, उसमें ज्यादा बढ़ाया जाएगा, उसमें आराम से हजारों रुपए बढ़ा दिया जाएगा। क्या मसला है अगर पैसे बढ़ गए तो? भाई हाँ, ये बात तो है कि पब्लिक जो है, तो फिर भी पब्लिक जो है जिस तरह, कोई और चारा नहीं है ना सर, ऑल्टरनेट कोई नहीं है उस चीज का। लेकिन आप ये पैसे भरने को भी तैयार हो अगर आपकी परफॉर्मेंस टाइमली हो, चाहे आप 3-3 साल तक इंतजार ना कराओ किसी को मीटर लगने जनाब। परफॉर्मेंस चाहे वो सुई गैस का डिपार्टमेंट हो, कैसे बेहतर होती है? परफॉर्मेंस बेहतर होती है ऑडिट की बेस पर। जब आपको ऑडिट ही नहीं होगा तो आप कैसे, आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑडिट नहीं होता। हमारे यहाँ चलो माली ऑडिट तो होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑडिट नहीं होता। जब आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑडिट नहीं होता तो कैसे सामने आएगा कि इसकी परफॉर्मेंस क्या है? ऑडिट करने वाले भी अकमल साहब साथ ही मिले होते हैं तो या अगर ऑडिट की रिपोर्ट आ भी जाए, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑडिट रिपोर्ट आ भी जाए, कौन सी कार्रवाई होती है और कौन सी तहकीकात कार्रवाई सिर्फ उसी होती है जो चीज मीडिया पे हाईलाइट हो जाती है, ठीक है कार्रवाई, लेकिन सिर्फ कार्रवाई करने तक महदूद जी, कार्रवाई शुरू कर दी गई, हुई नताइज क्या निकले वो कोई बॉदर नहीं करता। वेल, थैंक यू सो मच अकमल सुमरू। इमरान भाई, आप हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ नाज़रीन, हम यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। सेल्स और प्रमोशंस की बात करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे शहर में सेल कहाँ कहाँ लगी है। बचत बाजार में सबसे पहले ब्रांड है हमारे पास लेवाइस, और लेवाइस पर आपको अप टू 50% तक ऑफ मिलेगा। नेक्स्ट ब्रांड है जी ड्रीम्स, और ड्रीम स्टोर पर आपको अप टू 70% तक ऑफ मिलेगा। हाइपरस्टार अगर आप जा रहे हैं तो नेस्ले कोको क्रंच है जी 330 ग्राम्स, रिटेल प्राइस 390, प्रमोशनल प्राइस 319, आप 71 रुपीज बचा सकते हैं। केलॉग्स कॉर्नफ्लेक्स है जी 250 ग्राम्स, रिटेल प्राइस 200, प्रमोशनल प्राइस 155, आप 45 रुपीज बचा सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, मूवी टाइमिंग्स आपको बताएंगे डिफरेंट सिनेमा घरों की टुडेज डायरी में। जी, हमारे पास सबसे पहले मूवी है घोस्टबस्टर्स, जो कि लगी हुई है 1:30 बजे और 6 बजे IMAX 3D में, और 2:45 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में। फाइंडिंग डोरी 12:30 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में, और 4 बजे सिनेस्टार में। द लेजेंड ऑफ टार्जन 8:30 बजे IMAX में, 8:45 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में। नेक्स्ट मूवी है स्नो क्वीन 2, 12:15 बजे ये लगी हुई है वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में, और 2:45 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में। मदारी लगी हुई है 2:45 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में।
रिवेंज ऑफ द वर्डप्लेस 9:45 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 1 में और 9 बजे रॉयल पाम ऑडी 3 में। आइस एज कुलियन कोर्स 3D 2:30 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में और 5 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में। और अब गैर मुल्की करेंसी रेट्स आपको बताएंगे माल के हाल में। जी माल के हाल में सबसे पहले हमारे पास अमेरिकन डॉलर है, कीमत खरीद 105.55, कीमत फरोख्त 105.8। अमेरिकन डॉलर के बाद पाउंड स्टर्लिंग है जी, कीमत खरीद 140, कीमत फरोख्त 140.7। यूरो की कीमत खरीद है 116, कीमत फरोख्त 116.5। सऊदी रियाल कीमत खरीद 27.95, कीमत फरोख्त है 28.1। यूएई दिरहम कीमत खरीद 28.65, कीमत फरोख्त है 28.8। कुवैती दिनार कीमत खरीद 344.5, कीमत फरोख्त है 347। ऑस्ट्रेलियन डॉलर कीमत खरीद 78.6, कीमत फरोख्त है 79.05। जैपनीज येन कीमत खरीद 0.97, कीमत फरोख्त ₹1। स्विस फ्रैंक कीमत खरीद 105.4, कीमत फरोख्त है 106.3। कनेडियन डॉलर सबसे आखिर में कीमत खरीद 81.35, कीमत फरोख्त है 82.9। और इसी के साथ नाज़रीन हम यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद आप अना यूसुफ से हेडलाइंस जानेंगे और उसके बाद प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे, जिसमें आज हम योगा की बात करेंगे। और योगा बहुत से लोग ये समझते हैं कि सिर्फ एक्सरसाइज है, लेकिन ये एक्सरसाइज नहीं, बहुत सी डिजीज़ के खिलाफ, बहुत सी प्रॉब्लम्स के खिलाफ एक सोल्यूशन भी है। फॉर एग्जाम्पल डायबिटीज़ की बात करें, कुछ लोगों को मेमोरी का प्रॉब्लम होता है कि उनको चीज़ें याद नहीं रहती, हाफजा किस तरह तेज़ किया जाता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स है तो उनको किस तरह से सॉर्ट आउट किया जाता है। इन तमाम चीज़ों पर आज हम बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। खुशामदीद कहेंगे नाज़रीन आपको, और हम बात करेंगे आज, जैसा कि ब्रेक पर जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि योगा के हवाले से। योगा जो है वो इट्स नॉट जस्ट अ फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज, इसमें बहुत सी चीज़ों का सलूशन है, बहुत सी चीज़ों को आप अपनी ज़िंदगी में ठहराव पैदा कर सकते हैं। और ज़िंदगी का ठहराव, बैलेंस और पीस कितना ज़रूरी है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सायरा मुनीर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सायरा जी, क्या हाल चाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और हमेशा आप जब भी आती हैं हम ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर करते हैं लोगों का, और आई थिंक बहुत हेल्प भी करते हैं उनको बहुत सी चीज़ों में। सो आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे पीस ऑफ लाइफ कितना ज़रूरी है। ये इतना ज़रूरी है कि जैसे हम बड़ी अहमियत देते हैं खाने पीने को, जैसे सांस ज़रूरी है। अगर सांस एक लम्हे के लिए हमारा बंद उतना ही ज़रूरी है पीस जिंदगी उतना में। ज़रूरी है पीस, क्योंकि योगा में इसको कहा जाता है कि आप सोल को, आप अपनी रूह को पीस में रखें। हमारा जिस्म है वो हमारा सांस के साथ, हमारे जिस्म और रूह को जोड़ा हुआ है सांस ने जी। लेकिन हम इस जिस्म के अंदर हैं, और हमारी जो कैफियत है वो बिल्कुल इस तरह है कि हम अगर इस जिस्म में हैं और सुकून में नहीं हैं तो हमारा जिस्म भी। लेकिन आजकल तो इतनी फास्ट ज़िंदगी है, हर चीज़ टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, मोबाइल, स्मार्टफोन्स, सो वो ठहराव जो कहते हैं कि होना चाहिए ज़िंदगी में, वो अब कहीं रह नहीं गया। वही मैं कह रही हूँ ना कि हमारा जिस्म इतना हमने अपने जिस्म को मसरूफ़ किया हुआ है, और इतना हमने अपने जिस्म पर जुल्म किया हुआ है कि हमारा जो माइंड है वो जिस्म के साथ साथ चल रहा है, बल्कि जबकि हमारा हम अपने माइंड को रिलैक्स करते हुए जिस्म को रिलैक्स करें और कंट्रोल करें, और फिर देन हम अपनी रूह को भी काम करें।
لیکن پھر ہم پیس کی طرف جاتے ہیں. اگر ہمارا مائنڈ ہی منتشر ہے اور اسٹریس میں ہے, تناؤ میں ہے, افراتفری میں ہے, تو ہمارا جسم بھی تناؤ میں ہے. بالکل. اور پھر روح کیسے سکون میں جا سکتی ہے؟ تو ہمارا جو سکون ہے وہ تبھی مل سکتا ہے جب ہمارا مائنڈ ریلیکس ہو اور ہمارا جسم ریلیکس ہو. دین ہم اپنے آپ کو اسپرچولیٹی کی طرف اور سول کو پیس کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. تو یہ تینوں چیزیں ایک ساتھ چلتی ہیں. سب سے پہلے ہمارا مائنڈ ہے. اگر ہم کام ہیں اور جو بھی انوائرمنٹ ہے, جس طرح کی بھی سچویشن ہے, اپنے مائنڈ کو کنٹرول میں رکھیں. آپ کا مائنڈ کام ہونا چاہیے. بالکل. دین آپ کا جسم بھی سکون میں, اور دین پھر تھرڈ لیول آپ کا ایک اسپرچولیٹی کا اور سول کا, جس میں آپ کام فیل کر سکو, وہ میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی, جس میں آپ بے شک 5 منٹ لگا لو لیکن ریلیکس ہو سکو اور تھوڑا سکون جو ہے وہ زندگی میں محسوس کر سکو. سب سے پہلا تو میں خود ہی بتا دیتی ہوں, موبائل فون بند کر دیں, کیونکہ اتنی عادت پڑ چکی ہے اس کی کہ صبح اٹھتے ساتھ ہی سب سے پہلے موبائل نکالنا ہے اور چیک کرنا ہے انٹرنیٹ پہ کیا ہے, سوشل میڈیا پہ کیا ہے, نوٹیفیکیشنز کیا کیا آئی ہوئی ہیں. رات سوتے ہوئے بھی آخری چیز شاید ہم سب کے ہاتھ میں ہمارا موبائل ہی ہوتا ہے, جو ہم پلو کے نیچے رکھ کے سوتے ہیں. اور اسی لیے یہ جو اتنی جو پینفل تکلیف دہ بیماریاں آ رہی ہیں, جیسے کینسر ہے, میں ہر تیسرے بندے کو, ہر 10-20 لوگوں میں سے ایک بندے کو سنتے ہیں کہ اس کو کینسر ہے. اسی لیے کہ یہ جو ہمارے موبائل فونز ہیں, اس میں سے جو بھی وائبریشن ہے, جو بھی اس کی لہریں ہیں, وہ ہمیں ڈیمیج کر رہی ہیں, ہمارے سیلس کو ڈیمیج کر رہی ہیں, کیونکہ وہ انسین ہے اور ہمیں نظر نہیں آتی. بالکل ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا, اور بالکل ہم اپنے کان کے ساتھ لگا کے سنتے ہیں. اور کہا گیا ہے کہ اب آپ ہینڈ فری لگا کے آپ سنیں, اور موبائل فون اپنی جیب سے دور رکھیں, ہارٹ سے دور رکھیں, جسم سے دور رکھیں, اور اتنے ہی ہمارا بالکل پاس ہوتے ہیں. بلکہ ایک نہیں 2-3 ہم موبائل فونس لے کے پھرتے ہیں کہ کیری کرتے ہیں کہ یہ پرسنل ہے اور یہ آفیشیل ہے, اور اس طرح. تو وہ کوشش کریں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ دور رکھیں تاکہ آپ سکون میں جا سکیں. یہی ہمیں ڈسٹرب کرتی ہے چیز. اور یوگا کس طرح سے ہیلپ کرے گا ٹھہراؤ کے لیے؟ اس میں میڈیٹیشن ہے. میڈیٹیشن ہے. جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں تو میڈیٹیشن کر رہے ہوتے ہیں. اب ہے یہ, میں معذرت کے ساتھ یہ کہوں گی کہ ہم جو ہمارے منہ پہ بات چل رہی ہوتی ہے بار بار, تو اس کو ہم انکانشیسلی اس کو ہم ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں. ہوتا ہے نا, جیسے وہ گنتی ہم نے یا پہاڑے یاد کیے ہوئے ہیں, تو ہم ایک پہاڑا شروع کرتے ہیں اور سوچتے ہوئے بھی وہ پہاڑا پڑھتے چلے جاتے ہیں. اور آپ نماز کی بات کر رہے ہیں, اور ایسا بہت ہوتا ہے کہ نماز تو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم اتنی فلو میں, اور وہ سارے چیز ہو رہی ہوتی ہے کہ ہمارا مائنڈ کچن میں بھی چلا جاتا ہے ایک ہی نماز میں, آفس میں بھی چلا جاتا ہے, صحیح, اور کپڑوں میں بھی چلا جاتا ہے کہ آج وہاں پر سیل لگی ہے, ہم نے وہاں سے کپڑے لینے. تو وہ اس طرح کی چیز جو کہ بالکل اس میں آ جاتی ہے, اور اس کو کرنا, اور اس کو اتنا ہی زیادہ مشکل ہوتا چلا جاتا ہے, بجائے یہ کہ کوئی نئی چیز کی جائے. صحیح. تو کوشش کریں کہ نماز کو اور فوکس کوئی بھی کام جو کہ روٹین میں آپ کا ہو رہا ہے, ہر چیز روٹین میں. ہم نے آفس جانا ہے, میں نے اپنے کام پہ جانا ہے, بچوں نے اسکول جانا ہے, اور سب اسکول کی ٹیچرز ہیں وہی بار بکس پڑھا رہی ہوتی ہیں, اور وہ نہیں دیکھ رہی ہوتی بچوں کے مائنڈ میں پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا ہے, اور وہ ایسی جلدی انہوں نے لیکچر ڈیلیور کیا اور چلے گئے. لیکن اس کو اتنا کانشیسلی باخبر ہو کر ڈیلیور کریں, اور اس کو کریں تاکہ وہ اثر ہو آپ کے مائنڈ پہ اور آپ کے جسم پہ. فوکس پوائنٹ کس طرح سے ڈھونڈیں گے کہ آپ نے کس چیز کے اوپر فوکس کرنا ہے, تاکہ ڈسٹریکشنز جو کہ بہت زیادہ ہیں, اگر ہم بات کرنے پہ آئیں تو وہ بڑھتی ہی جائیں گی. بالکل. سو اس کو کس طرح سے اس تھوڑے سے ٹائم کے لیے جب آپ میڈیٹیٹ کر رہے ہو اس کو اوائڈ کیا جا سکے؟ روزانہ 5 سے 10 منٹ شروع کریں میڈیٹیشن, صبح بھی اور شام بھی. اور جس طرح میں نے ابھی پہلے کہا کہ ہمارے جو زندگی ہے وہ سارا جی میڈیٹیشن, سو دن میں کبھی بھی بیسٹ ٹائم کیا ہے میڈیٹیشن کا؟ صبح فجر کا ٹائم ہے. فجر کے ٹائم آپ نماز کے بعد جیسے نماز ادا کی, آپ نیند آ رہی ہوتی ہے 5 منٹ کے لیے آپ بیٹھ سکتے ہیں, اور وہ اتنی ہیل کرتا ہے آپ کے برین کو, آپ کے مائنڈ کو, آپ کو, کہ وہ جیسے کمپیوٹر کو آپ بالکل سارا کچھ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اور پھر اس کا ریفریش ہو جاتا ہے اور اس کا کام بڑا جلدی ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح آپ روز جیسے آپ گھر کو صاف کرتے ہیں, روز گندگی نکالتے ہیں, اسی طرح میڈیٹیشن برین کو کی کلینزنگ کے لیے برین کو صاف کرتا ہے. اور اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ صبح آپ بیٹھیں, اور ضروری نہیں کہ آپ نیچے بیٹھیں, آپ
اوپر بیٹھ سکتے ہیں, بیڈ پہ بیٹھ سکتے ہیں, صوفے پہ بیٹھ سکتے ہیں, اور دین آپ آنکھوں کو بند کر لیں اور ریلیکس پوزیشن میں بیٹھے, بالکل چاہے ریلیکس. ٹیک لگا کر بیٹھیں, کمر آپ کی سیدھی ہونی چاہیے, تناؤ میں نہیں ہو, بالکل ڈھیلا ڈھالا رکھیں جسم کو, اور پھر آپ اپنے سانس کو دیکھیں گے. اچھا, جس نے ہماری روح کو جسم کو جوڑا ہوا ہے, ایک سانس ہے, دس از لائف فورس انرجی, تو اس کو آپ نے دیکھنا ہے, اینڈ دین آپ اپنے مائنڈ کو بھی ریلیکس کرنا شروع کر دیں گے. اور وہ اصل مقصد یہ ہے سانس کو دیکھنے کا کہ آپ سوچوں سے, فکرات سے, جو اندیشے, آپ کو ایک پوائنٹ مل جائے گا جس پہ آپ نے فوکس کرنا ہے, جس کو آپ نے دیکھنا ہے, وہ انہیل ہے, وہ ایکسہیل ہے. ہاں بالکل, آپ ایز اٹ از اپنے نیچرل بریتھ کو دیکھیں گے. ٹھیک ہے, یعنی نارمل لینا ہے, اس میں آپ نے بریتھنگ ہارڈ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, خود سے نہیں, آپ نے جسٹ آپ نے اپنے. اب کچھ لوگوں کا بڑا شیلو سانس ہوتا ہے اور بہت تیز ہوتا ہے, جب آپ سانس کو دیکھنا شروع کریں گے تو وہ بالکل کام ہونا شروع. اور کچھ لوگوں کا بہت سلو بھی ہوتا ہے, وہ اکثر ایسا لگتا ہے کہ آپ سانس لینا شاید بھول گئے, وہ اتنا سلو چل رہا ہوتا ہے. میرے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے, مجھے لگتا ہے میں سانس لینا بھول گئی ہوں, کیونکہ پھر وہ ایک دم جب زور سے لیتی ہوں پھر ریئلائز ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کتنی دیر سے سانس نہیں لے رہی تھی. چل تو رہا ہوتا ہے لیکن پروسیس بہت سلو ہوتا ہے. بس اسی طرح سے دیکھنا ہے, اور پھر ایک لمحہ ایسے آئے گا کہ سوچوں سے آپ ہٹ جائیں گے. بار بار آپ کا مائنڈ بھٹکے گا, سانس پر جائے گا, کیونکہ وہ سوچ پر جائے گا, کیونکہ وہ سوچ کی فیکٹری ہے, بالکل برین جو ہے. تو آپ نے اسی سے اس کو ریسٹ دینے کے لیے ہٹانا ہے سوچوں سے, اور سانس پر رکھنا ہے. پھر بار بار سوچوں پر جائے گا, بار بار سانس پر لے آئیں. پھر ایک لمحہ ایسا آئے گا کہ آپ کا جو پوری توجہ ہے وہ سانس پر آ جائے گی. پھر ایک لمحہ ایسا آئے گا کہ سانس سے بھی ہٹ جائیں گے آپ. اچھا, پھر آپ کا مائنڈ اور آپ کا جسم فلوٹ کرنا شروع ہو جائے گا, اتنا آپ ہلکا ہو جائیں گے. آپ ڈیٹاکس کر دیں گے اپنی پوری کثافت کو اور پوری نیگیٹو انرجی کو. وہی جو ایک لمحہ ہے وہی آپ کے پورے مائنڈ کو, آپ کے جسم کو ہیل کرتا ہے. صحیح. تو اور اس سے پھر وہ ایک ریفریش بٹن جب پریس ہو جاتا ہے, پھر پورا دن آپ کا انرجیٹک پھر وہ جو چیز ہے جس پر آپ سانس سے بھی ہٹ جاتے ہیں, وہ پھر آپ کو ڈیوائن کی طرف اور اسپرچولیٹی کی طرف لے کے جاتا ہے. پھر آپ اپنے سول کو اتنا ریلیکس کر دیتے ہیں اور پیس کی طرف چلے جاتے ہیں. آئی تھنک پھر وہ آپ کے پاس وہ پیشنس آ جاتا ہے چیزوں کو برداشت کرنے کا. بالکل وہ جو چیزیں ہو جاتی ہیں ایک ہی زبردست ہیں. آپ سمپیتھیٹک نروس سسٹم کے اوپر پیرا سمپیتھیٹک نروس سسٹم کو حاوی کرتے ہیں, اور فائٹ اینڈ فلائٹ کا سسٹم آپ کا کام ہو جاتا ہے, اور آپ ریلیکسیشن کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یہ اتنا آسان ہے کہ کوئی بھی کسی بھی عمر کا, آپ بڑے ہیں, چھوٹے ہیں, نوجوان ہیں, اس کا تعلق نہیں ہے, آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں. اینڈ اٹس گونا ہیلپ یو. وہ زندگی کا ٹھہراؤ, فوکس پوائنٹ, پیشنس, برداشت, صبر, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو سکھائی جاتی ہیں اس 5 منٹ میں. اور پھر آہستہ آہستہ شاید آپ کو ٹائم کا بھی پتہ نہیں لگتا. ایسے آپ 10 منٹ 20 منٹ اور پھر آپ گھنٹوں بھی بیٹھ جاتے ہیں. جب آپ کے پاس ٹائم ہو تو پھر آپ کو لگتا ہے جیسے ابھی ہم بیٹھے ہیں, اور آپ اتنا اپنے آپ کو ہلکا کرتے ہیں اور ریلیکس کرتے ہیں. اب دوسرا کوئی آپ کے لیے کوئی نیگیٹو انرجی بھی آپ کو سینڈ کر رہا ہے, یا کوئی نیگیٹو وے میں کوئی بول رہا ہے, یا کچھ لڑنے کے چکر میں ہے, یا کچھ بھی آپ کے ساتھ آپ کے سامنے کوئی غلط طریقے سے کوئی چیز ہو رہی ہے, تو لیکن وہ آپ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگی. آپ اتنے اسٹرانگ اور مضبوط ہو جائیں گے کہ آپ جو ریئیکٹ نہیں کریں گے. آج کل کے دور میں وی آل نیڈ دیٹ. ہم سب کو وہ تھوڑا سا ٹائم آؤٹ بھی چاہیے, اور ہم سب کو وہ ٹھہراؤ بھی چاہیے زندگی میں. اچھا, ایک طرف تو یہ ہم نے اسپرچل لیول پر بات کی, لیکن یوگا از ناٹ جسٹ آل اباؤٹ دیٹ. اینڈ آپ بینگ یوگی, آپ سکھاتی بھی ہیں, ٹرین بھی کرتی ہیں لوگوں کو, اس میں آپ کو بہت سی ڈیزیز کو بھی کنٹرول کرنے میں مدد ملتی ہے. فار ایگزامپل ڈائبٹیز آج کل بہت بڑھتی جا رہی ہے, اور ہر دوسرا شخص, ایون بچوں کو جو ہے وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہو رہی ہے. سو اس سے کس طرح بچا جا سکتا ہے؟ یوگا اس بیماری کو کیسے ہیلپ کرتا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ میں مختصراً بتاؤں گی کہ یہ ہوتی کیوں ہے, کیوں آج کل یہ کیوں اتنا زیادہ. ڈائٹ کی وجہ سے, جو جنک فوڈ ہیں, اور آپ کے جو کاربز زیادہ لے رہے ہیں, اور جو ریفائنڈ جو فوڈ ہے وہ آپ یوز کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے ڈائبٹیز ہو رہی ہے. اور بچوں میں بلکہ پیدائشی طور پر بھی بچے جو ہیں ڈائبٹیز کا شکار ہیں, کیونکہ ان کی والدہ سے ٹرانسفر وہ چیز ہو رہی ہے. تو کوشش کریں, ایک تو فائبر والی ڈائٹ لیں, اور گھر کے بنی ہوئی چیزیں لیں, بجائے یہ کہ آپ بازار کی چیزیں لیں اور جنک فوڈ لیں. اوکے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں جو ایکسرسائز ہیں جس میں آپ کی بیک ٹوسٹ ہوتی ہے, جس میں آپ کی انٹرنل آرگنس ٹوسٹ ہوتے ہیں, تو اس سے آپ کا پینکریاز جو ہے وہ اسٹیمولیٹ ہوگا, اور پینکریاز کا جو بیٹا سیلز ہیں وہ ایکٹیو ہوں گے, اور وہ اپنا کام فنکشن اچھا سا کرنا شروع کر دے گا. تو اس میں یوگا میں بڑے آسن ہیں, جس میں ٹوسٹنگ آسن ہے,
اور جس میں ہیل ہوتے ہیں آپ کے پینکریاس اور سارے انٹرنل آرگنس. تو وہ اس سے آپ جو ہے وہ بہتر کر لیتے. اور اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے, کس طرح سے کیا جاتا ہے؟ اب یہ آسن تو ہم کر کے دکھائیں گے تو ہوں گے, لیکن جتنے بھی ٹوسٹنگ آسن ہیں, چاہے وہ لیٹ کے ہیں, کھڑے ہو کر ہیں یا بیٹھ کے ہیں, جس میں آپ کا ٹورسو, آپ کا پیلوک ایک جگہ پہ اور ٹورسو موو کر رہا ہے رائٹ ہینڈ سائڈ اور لیفٹ ہینڈ سائڈ. پھر آپ نے اس میں ٹھہرنا ہے. شروع میں آپ 5 سیکنڈ سے رکیں اور پھر 1 منٹ تک بھی ایک آسن میں آپ رک سکتے ہیں. تو جب آپ رکتے ہیں, آپ کی باڈی کی فلیکسیبلٹی کے اوپر بھی ڈیپینڈ نہیں, وہ فلیکسیبلٹی آ جاتی ہے. رینج آف موشن وہ گریجولی آپ کا امپروو ہوتا ہے, لیکن ہیلنگ جو آرگنز کی ہے وہ رینج آف موشن اس میں اتنا زیادہ وہ نہیں ہے. اور کس حد تک یہ بہتری لاتا ہے اس ڈیزیز کے افیکٹ سے؟ جب آپ روٹیٹ کرتے ہیں تو پہلے تو مسل میں بلڈ سرکولیشن جاتا ہے, جوائنٹس میں جاتا ہے, دین پھر انٹرنل آرگنس کی طرف جاتا ہے. اگر آپ رک ہی نہیں پا رہے اور اس میں ہلکا سا ٹویسٹ واپس آ گئے کہ جی پین ہوئی ہے, لیکن آپ اس حد تک ہی جائیں کہ آپ پین کو برداشت کر سکیں. پین سے پہلے ہی آپ رک جائیں, پھر گریجولی آپ انکریز کریں گے رینج آف موشن, لیکن اس آسن میں رکیں تاکہ آپ کے مسل سے بلڈ سرکولیشن ہوتے ہوئے انٹرنل آرگنس کی طرف فوکس کریں. بالکل اوکے, جہاں پر اسٹریچ پڑ رہا ہے, جہاں پر انٹرنل آرگنس میں ٹوسٹ آ رہا ہے, تو وہاں پر بلڈ سرکولیشن جائے گا اور پھر ہیل ہوگا. ٹھیک. یعنی کہ بلڈ سرکولیشن کو بہتر بنانے کے لیے مختلف آسناز ہوتے ہیں جو ہیلپ کرتا ہے, اور ڈیفینیٹلی ہوتا ہے انٹرنل آرگنز کا, کیونکہ وہ اسی طرح پڑے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر ایک لیئر تو پروٹیکشن کے لیے obviously وہ ایکسرسائز ہوگی اور وہ somehow or the other آپ کو ہیلپ کرے گی. ناظرین, ہم مزید باتیں بھی کریں گے, مزید چیزیں اور ٹپس بھی جو ہے وہ لینے کی کوشش کریں گے سارا جی سے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے. یوگی سائرہ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سائرہ جی, اکثر اب جو مختلف کام ہیں, جو لوگوں کی جابز ہیں, وہ بیسکلی کمپیوٹر کے سامنے ہیں یا سٹنگ پوزیشن میں ہیں, جس میں آپ ایٹ ٹائمز جب آپ 8 گھنٹے کی شفٹ کر کے اٹھتے ہو تو آپ بہت ٹائرڈ ہوتے ہو, آپ کے کندھوں میں درد ہوتا ہے اور بوجھ فیل ہو رہا ہوتا ہے. اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے کہ آپ ریلیکس ہو جاؤ اور آپ شام کے اوقات میں بھی تھوڑا بہتر ہو جاؤ, تو کیونکہ گھر والوں کو ٹائم دینا ہوتا ہے, وہ ریلیکس ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. دیکھیں, کچھ اسٹریچز وہی آ جاتا ہے کہ یہاں پر پرفارم کرنے کی پابندی ہے, پرفارم نہیں ہو سکتا. جی, آپ اس کو بتا نہیں سکتے پریکٹیکلی, کیونکہ پریکٹیکلی ہو تو تبھی پتہ چل سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ روٹین بنا لیں, کیونکہ جو ایک تو ہمارا لائف اسٹائل ویسے ہی بڑا سیڈنٹری ہے. اگر ہم گھر میں ہوتے ہیں, ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے, تو پھر بھی کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ہم نہیں کر رہے ہوتے, نہ ہمارے اسکولوں میں کوئی ایسا انوائرمنٹ ہے. اس دن بس آپ نے بیٹھے رہنا ہے اور کچھ نہیں کرنا. بالکل. اور صبح اٹھنا ہے اور بیگم نے ناشتہ بنا کے دینا ہے اور پھر آپ نے آ جانا ہے اور پھر شام کو چلے جانا ہے اور بس پھر بھی لیٹ جانا ہے جا کے کہ کوئی کھانا آگے رکھے. لیکن درمیان میں جب لنچ بریک ہوتی ہے تو کوشش کریں کہ بیٹھے سیٹ پر ہی, کرسی پر ہی, تو آپ اپنی بیک کو ٹوسٹ دے دیں, لیگ کے اوپر دوسری لیگ کو رکھ کے اسٹریچ دے دیں, اینڈ دین اپنے ہاتھوں کو موو کریں, بازوؤں کو اوپر نیچے لے کے جائیں, اینڈ دین نیک کو روٹیٹ کریں, فلیکشن کریں, ایکسٹینشن کریں نیک کی, تو تھوڑا سا بلڈ سرکولیشن بیلنس میں آپ کی ہیڈ ٹو ٹو ہو جائے گا, تو ٹاکسنس کا ریموول ہو جائے گا. لیکن جس طرح آپ بالکل بیٹھے ہی رہتے ہیں تو جہاں پر آپ بیٹھتے ہیں وہیں پر ہی پول کر جاتے ہیں ٹاکسنس, تو جس کی وجہ سے وہ لیکٹک ایسڈ اور اس طرح کے ایسیڈیٹی بن جاتی ہے اور وہ پھر پین دیتی ہے آپ کو. ٹھیک ہے, تو بیٹھے ہیں 8 گھنٹے, تو 2 گھنٹے بعد چلیں پھریں تھوڑا سا, جتنی بھی جگہ آپ اگر 2 سیٹر آپ کے آفس میں ہے یا اپنی سیٹ پر ہی, کرسی پر ہی ٹوسٹ دے لیں اپنے بیک کو, مطلب بیٹھے موومنٹ شو کرتے رہیں, وہ بالکل ضروری ہے. نیک کی روٹیشن کریں, رائٹ ہینڈ سائڈ, لیفٹ ہینڈ سائڈ, فلیکشن کریں, ایکسٹینشن کریں, فارورڈ کریں, اینڈ دین بازوؤں کو بھی اسی طرح شولڈرس کی اور روٹیٹ کریں, ریسٹ کی تھوڑی ایکسرسائز کریں, لیگ کو ایلیویٹ کر لیں, سیٹ پر بیٹھے واپس لائیں, ٹوز کی پلانٹر فلیکشن, ڈورسی فلیکشن اینڈ روٹیشن کلوک وائز اینڈ اینٹی کلوک وائز, تو اس طرح کر لیں تو وہ بیلنس میں سارے ٹاکسنس کا ریموول ہو جائے گا. دوبارہ سے جو ٹاکسنس ہیں وہ لیور کی طرف جائیں گے اور وہ انرجی کا سورس بنیں گے. تو کوشش کریں کہ اپنی روٹین لائف میں جو بھی آج کل لائف ہے اس کو ہم چینج تو نہیں کر سکتے, لیکن ہم یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اس کے لیے جیسے لنچ بریک ہے اس میں آپ
لنچ کرنے سے پہلے آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا 5 منٹ دے دیں اور بلڈ سرکولیشن کو بیلنس کر لیں. صحیح. اور جو ڈفرینٹ باڈی ایکٹس ہوتے ہیں مطلب شولڈرز میں یا کندھوں میں, کندھوں کے ساتھ ساتھ بازوؤں میں, ٹانگوں میں, اس کو بھی آپ کور اپ کر سکتے ہو یوگا کے ذریعے. بالکل. آپ جیسے آپ بیٹھے ہیں یا آفس کی جو ٹیبل پہ لوگ بیٹھے ہیں اور کمپیوٹر یوز کر رہے ہیں, تو ان کے اسٹل اس پوزیشن میں کنٹریکشن میں رہتے ہیں, ایلیویٹ ہیں شولڈرز, ان کو ریلیکس کریں. ان کو دیکھیں کہ آپ 2 گھنٹے میں بیٹھ گئے ہوں یا بیٹھ گئی ہوں اور ایلیویٹ ہو گئی ہیں, تو جسٹ ریلیکس یور شولڈرز, تاکہ آپ اور اس طرح ہونے سے, کنٹریکشن ہونے سے برین کی طرف بھی بلڈ سرکولیشن رکتا ہے, جہاں پر کیونکہ سروائکل ورٹیبراز سے ہی بلڈ سرکولیشن آپ کا برین کی طرف جا رہا ہے. اگر آپ نے کنٹریکشن میں رکھے ہوئے ہیں سروائکل ورٹیبراز اینڈ شولڈرز کو کنٹریکشن میں رکھا ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بلڈ سرکولیشن کسی حد تک تو پہنچ رہی ہے, لیکن پراپر وے میں نہیں پہنچ رہی, بلاکیج آ رہی ہے, بلاکیج آ رہی ہے. تو ریلیکس کریں. اس کے گھنٹے کے بعد آپ کام کریں, تھوڑا ریلیکس کریں, شولڈرز کو روٹیٹ کریں, انورڈ روٹیٹ کریں, اور دین شولڈرز کو ڈھیلا چھوڑیں. ہم ایون بات بھی کر رہے ہوں یا کوئی کام بھی کر رہے ہوں تو اتنا کانشیس ہو جاتے ہیں کہ ہم ایسے ایلیویٹ کر کے اور کنٹریکشن میں لا کے اپنے جسم کو تناؤ میں لا کے, کیونکہ توجہ ہم چاہ رہے ہوتے ہیں اس جگہ پر, لیکن آپ نے اپنے جسم کو ریلیکس کرتے ہوئے دین آپ اس کو کنسنٹریٹ کریں تاکہ بلڈ سرکولیشن آپ کی رکے نا. صحیح. دوسرا, جب 8 گھنٹے جیسے آپ نے بتایا, تو اس میں آپ کا پوسچر اسٹریٹ ہونا چاہیے, آپ بیک اپرائٹ کر کے بیٹھیں. اچھا, کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ اگر آپ کی بیک اسٹریٹ ہوگی تو شاید وہ غلط پوسچر ہے, آپ کو ریلیکس ہو کے, ڈھیلے ہو کے ایسے بیٹھنا چاہیے جیسے میں ایک دم سے ہو گئی ہوں. سو وہ ڈھیلے ہو کے بیٹھنا زیادہ فائدہ مند ہے یا بیک اسٹریٹ؟ بیک اسٹریٹ. اگر آپ کی ایسے بیک اسٹریٹ ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہماری 5 نیچرل کرو بنائے ہوئے ہیں, سروائکل ورٹیبرا میں, تھریسک میں, لمبر میں اور کاسک ورٹیبراز میں. تو ہمارے اگر ہم اس طرح کر کے بیٹھے ہیں تو آپ کا رب کیج بھی اندر چلا گیا اور 30% کم لنگس کنزیوم کر رہے ہیں آکسیجن کو. تو آپ کی بیک اپرائٹ ہونی چاہیے. اگر بیک اپرائٹ ہلکی سی بھی آپ نے اسٹریٹ کیا تو اس کا مطلب 5 نیچرل, آپ نے 5 کرو کو انہینس کیا جو نیچرل کرو ہے. اور اگر آپ نے ایسے کر لیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے لنگس کو بھی بند کیا, رب کیج بھی اندر کی طرف چلا گیا, آکسیجن بھی کم کنزیوم کر رہے ہیں, اور وہ بھی بلاکیج کا باعث جو ورٹیبراز کے ساتھ ساتھ 2 پورس کے فاصلے پر آپ کے انرجی چینلز ہیں جو کہ بلڈ سرکولیشن کو اسپریڈ کر رہے ہیں اپر لمز میں, برین کی طرف, لوور لمز میں, وہ بھی پنچ ہو رہے ہیں اور انرجی آپ کی رک رہی ہے. تو انرجی چینلز کو اوپن کرنے کا سب سے اچھا طریقہ ہے بیک کو اپرائٹ کریں, تاکہ بیک اسٹریٹ کوشش کریں, ٹیک لگا لیں بیچ میں اگر آپ ریلیکس ہونا چاہ رہے ہیں, لیکن کوشش کریں کہ بیک اسٹریٹ کر کے. اب تو جو چیئرز ہیں آفس کی وہ اتنی اچھی کمفرٹیبل آئی ہیں کہ ان کے اندر نیچرل آرچ بنے ہوئے ہیں, لمبر میں بھی بنا ہوا ہے اور اوپر شولڈر میں بھی بنا ہوا ہے. تو اس طرح کی سلیکٹ کریں جس میں آپ جب ٹیک لگائیں تو نیچرل کرو, جو آپ کے نیچرل کرو ہیں لوور بیک میں, اپر بیک میں, تو اس کے اوپر وہ ایڈجسٹ ہو آپ کی بیک, جو ٹورسو آپ ریلیکس کریں اس کے اوپر. تو کوشش کریں کہ بالکل اپرائٹ ہو کے. اچھا, میں یہ چیئر دیکھتی تھی نا تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ آپ ٹیک لگاتے تو بیچ میں وہ گیپ کیوں آتا ہے, باٹم پہ بھی اور اوپر بھی وہ کرو کیوں ہو رہی ہے. سو ناؤ آئی انڈرسٹینڈ کہ وہ نئے ڈیزائن کی چیئر جو ہیں وہ آپ کی سٹنگ پوسچر کو دھیان میں رکھتے ہوئے بنائی گئی ہیں. اور جب آپ ایسے بالکل جب بیٹھے ہیں اپرائٹ ہو کے تو بہت زیادہ دیر تک نہ بیٹھیں اور اپنے ٹورسو کو ڈراپ بھی کریں اپنی بیک, اپنی سیٹ پر, تاکہ جو لمبر پر اسٹریس آ رہا ہے, کیونکہ جب آپ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کی بیک پر جو لمبر ایریا پر اسٹریس نہیں ہوتا, لوور لمز میں اسپریڈ ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ بیٹھے ہیں اور اسٹل بیٹھے ہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لوور بیک پہ سارا اسٹریس ہے ٹورسو کا. تو پھر اگر آپ کی سیٹ اچھی ہے, پیچھے اس کے ٹیک ہے, تو پھر آپ اپنے ڈراپ کریں ٹورسو کو. اگر عام چیئر ہے آپ کو ریلیکس ہو کر بیٹھنا, اگر عام چیئر ہے تو اپنے کسی وقت گھنٹے بعد آپ ٹورسو کو رائٹ ہینڈ سائڈ, رائٹ بازو پہ تھوڑا ریلیکس کریں تاکہ اسٹریس ریلیز ہو, ٹینشن ریلیز ہو آپ کی بیک سے. ورنہ ایک ہی جگہ بیٹھے رہیں گے دماغ بھی اس طرح سے کام نہیں کرے گا, اور اس جگہ پر اتنے پول کر جاتا ہے بلڈ بھی, اور وہ تو جب آپ چینج کریں گے اپنے ٹورسو کے پوزیشن کو تو بلڈ سرکولیشن روٹیٹ کرے گا. بالکل صحیح. اچھا, یوگا ایک اور چیز میں بہت ہیلپ کرتا ہے, وہ ہے اینٹی ایجنگ. میں نے اتنی یوگی دیکھے ہیں ماشاءاللہ, آپ بھی, اور وہ دے لک سو ینگ اینڈ فٹ اینڈ پرفیکٹ, مطلب کوئی ایکسٹرا فیٹس نہیں, اور بالکل مطلب بڑا اس کو سوری. اور خواتین جو ہے وہ خاص طور پر ضرور سنیں جو اتنی ساری پروڈکٹس یوز کرتی ہیں اینٹی ایجنگ کے لیے, یوگا بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے. اس کا کیا راز ہے؟ بالکل, اب اس میں صرف سوچا جاتا ہے یا آپ لوگ سمجھتے ہیں صرف آسنز ہی, باڈی پوسچرز ہی یوگا ہے, لیکن 8 لمز ہیں یوگا میں.
تو اس کی جو اس میں ہم میڈیٹیشن کو، پرانیام کو اور آسناس کو سلیکٹ کرتے ہیں، 3 چیزوں کو. تو جو بریدنگ ہے وہ آپ کی اوبیسلی آسنز بھی، لیکن جو بریدنگ اور میڈیٹیشن ہے وہ آپ کے لیے اینٹی ایجنگ کا بڑا اچھا سورس ہے. تو بریدنگ کریں تاکہ آپ کے بلڈ سرکولیشن اچھی ہو اور سانس کی جو وائٹل کیپیسٹی ہے لنگس کی وہ بڑی اچھی ہو. ویسے ہم صرف جب روٹین میں ہم بڑی شیلو بریدنگ کرتے ہیں، لوگ تو بہت چھوٹا چھوٹا سانس لیتے ہیں اور بڑا تیز لیتے ہیں. اور تیز اس لیے لیتے ہیں کہ ہارٹ کو بلڈ سرکولیشن پہنچے، کیونکہ جب آپ شیلو بریدنگ کریں گے تو آپ کے لنگس پورے کام نہیں کر رہے. 75% آپ اسی طرح چھوڑ دیتے ہیں، صرف 25% آپ یوز کر رہے ہیں. تو اس کی جو آکسیجن ہے وہ بھی کم کوانٹٹی میں آپ کے لنگس پیدا کریں گے. اگر آپ کی وائٹل کیپیسٹی زیادہ ہے، آکسیجن کنزمپشن زیادہ ہے آپ کے لنگس میں، تو بلڈ والیوم بھی زیادہ بنے گا آپ کے لنگس میں، تو ہارٹ کو بھی بلڈ والیوم زیادہ ملے گا، تو وہ بار بار بیٹ نہیں کرے گا. ہارٹ ریٹ بھی آپ کا کم ہوگا کیونکہ ایک اچھا والیوم ہارٹ کو مل رہا ہے اور ایک ہی بیٹ میں وہ پورے جسم پر اسپریڈ کر دے گا. تو ایک کوآرڈینیشن ہے کارڈیو اینڈ ویسکولر سسٹم کا، ہارٹ اینڈ لنگس کا. تو کوشش کریں کہ بریدنگ ایکسرسائز اچھی کریں. سینکڑوں کے حساب سے بریدنگ ایکسرسائز ہیں. اگر سمپل جو فرسٹ اسٹیپ ہے وہ بسریکا ہے، جو کہ آپ لمبے گہرے سانس لیتے ہیں، آپ کی انہیلیشن اینڈ ایکزیلیشن کی لمبائی برابر بھی ہو جائے تو بہت اچھا ہے. کچھ لوگ انہیل جو ہے وہ تو کر لیتے ہیں لیکن ایکسیل بہت چھوٹا سا کرتے ہیں. اگر آپ کی ایکزیلیشن اچھی نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ٹاکسنز ریلیز نہیں ہو رہے، اس لیے آپ ایجنگ کی طرف جاتے ہیں. تو اگر آپ کا سانس کی ایکزیلیشن انہیلیشن کی نسبت ڈبل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بوڑھے نہیں ہوں گے. اچھا، آپ کی ساری جو مطلب ایکسیل اگر آپ اسٹرانگلی کر رہے ہیں اور انہیل پراپرلی کر رہے ہیں تو وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا. انہیلیشن جو ہے لنگس اگر بہت زیادہ ایکسپینڈ ہو رہی ہے اس کا مطلب وائٹل کیپیسٹی آپ کی بہت اچھی ہے. اگر آپ ایکزیلیشن بہت زیادہ اچھا ایکزیل کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ریزیڈیو والیوم آپ کا کم سے کم ہے. جو گندی آکسیجن ہے وہ کم سے کم لنگس میں رک رہی ہے. زیادہ سے زیادہ اگر آپ باہر ٹاکسنس کو ریلیز کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی یہ اینٹی ایجنگ ہے. اوکے، اور اگر آپ یہ تو بہت چھوٹی سی ٹپ ہے، مطلب یہ تو آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ایکسرسائز کر سکتے ہیں کسی بھی وقت آپ لیکن خالی پیٹ ہونا چاہیے. آپ کی یہ جو بریدنگ کی ایکسرسائز ہیں یہ خالی پیٹ کریں تاکہ آپ کا اسٹمک کی طرف بلڈ سرکولیشن کا رجحان ہوتا ہے، بیلنس ہو آپ کا بلڈ پورے جسم میں. اور یہ بھی پھر صبح کے اوقات میں مطلب کھانا صبح کا ٹائم بہت اچھا ہے اور غروب آفتاب کا ٹائم بہت اچھا ہے آپ کے بریدنگ کے لیے. صحیح کہ خالی پیٹ بیٹھ کر آپ جو ہے وہ بریدنگ کرو اور اس کو ریلیکس کرو. یادداشت کیسے بہتر ہوتی ہے یوگا سے؟ وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ دیکھیں آج کل اتنا ہے کہ کہا جاتا ہے 30 کے بعد آپ کی یادداشت بھی برین کام کرنا کم کر دیتا ہے نا. تو ایک تو میڈیٹیشن کریں. دوسرا مائنڈ کو جتنی بھی ایکٹیویٹیز میں جو باریکی والی ایکٹیویٹیز ہیں جیسے موسیقی ہے، اوکے، اور جیسے آپ کا کوئی کام اس طرح کا ہے جیسے منیچر ہے، جو اس طرح کی چیزیں جو باریک کام ہے اس میں آپ انوالو ہوں گے تو پھر آپ کا مائنڈ جو ہے وہ آپ کا ویک نہیں ہوگا. اچھا، وہ آپ کی یادداشت کمزور نہیں ہوگی کیونکہ وہ آپ ٹریننگ دے رہے ہیں مائنڈ کو، یوز ہو رہا ہے مائنڈ. اور کچھ لوگ ڈیٹیلز کو یاد رکھے گا. بالکل، جو باریکی جو بڑے باریک کام ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت کام ہوتے ہیں، جیسے موسیقی ہے، جیسے گائکی ہے، جیسے کوئی انسٹرومنٹ بجانا ہے، ٹھیک ہے، یا کوئی بھی انوالو کوئی بھی کام جو ہے اور انٹرسٹ سے کریں. کوئی بھی کام جو بھی آپ کا پروفیشن ہے اس کو بھی انٹرسٹ لیں، اس میں نئی ڈسکوریز کریں، اس میں نئی چیزیں لے کے آئیں. تو یہ بھی آپ کا کیونکہ مائنڈ اس میں انوالو ہو رہا ہے. جو روٹین میں کام ہے وہ انکانشیسلی آپ کریں گے. یہی ہے نا جو لیکن نئی چیز جب آپ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، نئی چیز کو ڈسکور کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ مائنڈ آپ کا یوز ہو رہا ہے. اگر مائنڈ آپ کا یوز ہو رہا ہے تو پھر ڈل نہیں کبھی ہوگا. آپ کا پھر یادداشت مائنڈ کی ایکسرسائز بھی بہت بالکل مائنڈ کی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھیں. ہاں، آپ اپنے آپ سے شروع کریں. ہاں، اپنی چھوٹی ڈیٹیلز کو یاد رکھیں اور ان کے اوپر کام کرنا شروع کریں. اور جب ایکسرسائز
ہونا شروع ہوگی دماغ کی تو خود بخود نئے راستے کھلتے جائیں گے اور پرانی چیزیں جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی یاد رہیں گی. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن میں ایکسرسائز اور آسناز انوالو نہیں ہے, صرف آپ کا مائنڈ انوالو ہے کہ آپ نے فوکس کرنا ہے کون سی چیز پر اور کون سی چیز کو اہمیت دینی ہے, کیونکہ فوکس اسی پہ کیا جاتا ہے جب آپ کانسنٹریٹ کرتے ہو. دیٹ مینس دس تھنگ از امپورٹنٹ. اگر آپ بریدنگ پہ کانسنٹریٹ کر رہے ہو تو وہ چیز بہت ضروری ہے, اس کو بھی ٹائم دینا چاہیے. کوئی بھی کام آپ اس وقت یہ آپ کر رہے ہیں پوری توجہ سے کر رہے ہیں, پوری توجہ یہیں پر ہے. کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں تو وہ اب آپ تو ادھر ہیں, جسم تو آپ کا فزیکلی ادھر ہے, لیکن مائنڈ آپ کا کہیں اور. لیکن اگر مائنڈ کہیں اور چلا جائے گا تو وہ نظر بھی آ جائے گا, پھر وہ جو بہتری آ رہی ہے کام میں وہ بالکل نہیں آئے گی. تھینک یو سو مچ سائرہ جی, آپ تشریف لائیں. اور یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہوتی ہیں, آئی تھنک زندگی گزارنے کے طریقے ہوتے ہیں جن کو اگر آپ اڈاپٹ کر لیں تو کوالٹی آف لائف بہتر ہو جاتی ہے. ہیلدی جو دماغ ہے جب ایکسرسائز کریں گے تو خود بخود ہیلدی باڈی بھی ہوگی اور آپ کی ایکٹیویٹیز بھی ہیلدی ہوں گی. ضرور ایکسرسائز کریں, کوئی بھی ضروری نہیں کہ یوگا ہی کریں, کچھ بھی کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی ضرور انوالو کریں. بالکل صحیح, بہت شکریہ آپ کا, آپ تشریف لائیں. اسی کے ساتھ ناظرین ہم یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اپنا اگلا سیگمنٹ شامل کریں گے میرا شہر لاہور, اور میرا شہر لاہور میں آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں راؤ جاوید اقبال صاحب. السلام علیکم راؤ صاحب, کیا حال چال ہے آپ کے؟ اور ہمارا آج کا ٹاپک جلو پارک. جی, جلو پارک کی کیا ہسٹری ہے راؤ صاحب؟ جلو جو ہے یہ لاہور میں اصل میں ضلع لاہور میں 116 جنگلات تھے, تو ان جنگلات میں جو ہے جلو بھی ایک جنگل تھا. جنگل کو رکھ پنجابی میں کہا جاتا تھا, اور رخ جو ہے وہ ایک درخت کو, اور پورے جو جنگل ہے اس کو رکھ, یعنی رکھ اور رخ میں یہ فرق تھا. تو اس وقت جو ہے وہ ضلع لاہور کی 4 تحصیلیں تھیں. ایک تو خود لاہور تحصیل تھی, اس میں جو تھے وہ 40 رکھ تھے یعنی جنگلات تھے جن میں جلو بھی شامل تھا. دوسری جو تحصیل تھی وہ قصور تھی, قصور میں تحصیل قصور میں 6 جنگلات تھے. اسی طرح سے تیسری جو تحصیل تھی وہ چونیا تھی, اور چونیا میں 42 جنگلات تھے. اسی طرح سے جو چوتھی تھی تحصیل وہ شرک پور شریف, تو اس میں جو ہے وہ 28 جنگلات تھے, یعنی 16 جنگلات تھے. اور ان جنگلات میں سے ایک جو ہے یہ جلو جو ہے یہ جنگل تھا. اور جلو کو جس وقت انگریز دور میں 1915 میں اس کو ایک نئے ماڈرن طریقے سے اس جنگل کو, کیونکہ پہلے تو یہ صرف ایک جس طرح سے جہاں درخت جیسے اگا ہوا ہے اس طرح سے تھا, اس کو ماڈرنیٹ کیا گیا, اور اس میں مزید پودے اور درخت لگائے گئے, اور ان کو نہری پانی سے اور ٹیوب ویل لگا کے سیراب کیا گیا, اور ایک نئے طرز کا جدید جو ہے وہ اس میں ڈیولپمنٹ کی گئی. تو اس سے پہلے تھا جو درخت جیسے اگ رہا ہے وہ جس طرح سے اس طرح سے تھا. تو 1915 میں اس کو ایک جدید شیپ دی گئی. جنگلات جو تھے لاہور کے آہستہ آہستہ جو آبادی بڑھتی گئی تو وہ ان جگہوں پہ جو ہے وہ جنگلات کو ختم کر کے ہم نے اور جدید آبادیاں بنتی گئیں. تو اس طرح سے وہ جنگلات جو تھے وہ تقریباً جو ہے وہ ختم ہو گئے. لیکن جلو کو ایک جو ایک پرانے طرز پہ برقرار رکھنے کی کوشش کی گئی, اور اس کے بعد پاکستان بننے کے بعد جو ہے وہ 1977 میں 1977 میں اس کو ایک مزید جو ہے اس کو ڈیولپ کیا گیا, اور اس میں پروگرام بنایا گیا کہ اس میں ایک تفریحی پارک بنا دیا جائے تاکہ یہ جنگل بھی جو ہے وہ بالکل ختم نہ ہو سکے. تھوڑے سے پرندے رکھ دیے جائے اس میں, اس میں پرندے رکھے گئے, اس میں پھر جنگلی جانور رکھے گئے جن کو قدرتی جو ماحول ہے وہ دینے کی کوشش کی گئی. اس کے علاوہ اس میں بچوں کا ایک الگ سے ایک پارک بنایا گیا, پھر اس میں جھیل بنائی گئی. تو یہ 3 سال جو ہے 1980 تک 77 سے 80 تک جو ہے 3 سال اس پہ کام ہوا. اور ایک تو یہ تھی کہ لاہور کی بڑھتی ہوئی آبادی کے پیش نظر جو ہے وہ ایک پارک کی کمی بھی محسوس کی جا رہی تھی, تو یہ پھر اس لیے یہ پارک بنایا گیا, اور 80 لاکھ روپیہ اس پہ خرچ آیا, اور یہ ایک منفرد قسم کا ایک تفریحی پارک جو ہے وہ بنایا گیا. شروع میں یہاں یہ تھا کہ یہاں پہنچنے کے لیے رستہ جو تھا وہ کیونکہ نہر کے کنارے جو سڑک ہے کینال روڈ یہی تھی, یہ پکی سڑک نہیں تھی, تو لوگوں کو پہنچنے میں دشواری ہوتی تھی. تو وہ ٹرین کے ذریعے جلو اسٹیشن لاہور ریلوے اسٹیشن سے
जाया जाता था, लेकिन वो भी जो पैसेंजर गाड़ियाँ होती थी वही स्टेशन पे रुकती थी, तो वो एक प्रॉब्लम था। उसके बाद फिर ये सड़क जो है वो पुख्ता की गई, जिससे आमदोरफ्त में जो है वो आसानी हुई, और फिर कुछ गाड़ियाँ भी जो हैं वो चली जो जल्लों तक। अच्छा, ये जो जानवरों के पिंजरे यहाँ पर बनाए गए, जिसके बाद इसको सफारी भी कहा जाने लगा। जी, सफारी जो है वो पार्क जिसमें जंगली जानवरों को कुदरती माहौल देने की कोशिश की जाए या उनको आज़ादाना रखा जाए, वो तो उसको सफारी, जिस तरह से हमारा लाहौर सफारी पार्क है, इसी तरह से ये जल्लो सफारी पार्क है। हाँ, इसी तर्ज पर इसको जो है वो कहा जाता है। अच्छा, दूसरे पार्क्स में और जल्लो पार्क में क्या फ़र्क है? मतलब दूसरे पार्क्स जो हैं उनमें ये फ़र्क है कि एक तो यहाँ जंगली जानवर रखे गए हैं, दूसरा एक चिड़िया घर भी इसमें बनाया गया है, और यानी तफरीह के साथ साथ एक हम उन जंगली जानवरों को, जैसे हिरन हैं, मोर हैं, इस तरह के जानवर, उनको हम आज़ादाना घूमते फिरते वो देख सकते हैं, वो इसमें एक इनफरादियत है। दूसरा ये कि क्योंकि एक रकबा दूसरे पार्कों में इतना खुली जगह नहीं है जितनी ये 1450 एकड़ रकबा है इसका, यानी इतना एक वसी रकबा जो है वो उसमें ये पार्क है। तो उसमें मुख्तलिफ जो शोबे बना दिए गए हैं, तो उनमें ये आज़ादाना जानवर घूम फिर रहे हैं, उनको देखा जाता है। तो ये दूसरे पार्कों में ना तो इतना रकबा है किसी और पार्क का लाहौर में, और ना ही उनमें इस तरह के जानवर जो हैं वो रखे गए हैं। बिल्कुल सही। अच्छा, इससे पहले यहाँ पर क्या था? क्या इसी तरह से खुला मैदान, खुली जगह, खाली जगह थी? जी, इससे पहले वही कि यहाँ ये जल्लो जो है ये एक जंगल था, और यहाँ दरख्त थे, झाड़ियाँ थी, तो इस तरह से फिर तो जब इसको ये अंग्रेज दौर में जो है वो सेटल किया गया। अंग्रेज दौर में 1915 में इसको मॉडर्न तरह से जो है वो इस जंगल को शेप दी गई, और 1977 में पाकिस्तान बनने के बाद इसमें हुआ। इसमें सबसे एक जो इसकी वजह शोहरत बनी, वो हमने एक दफ़ा बात की थी एक स्मगलर बंदर की। तो वो जब बंदर पकड़ा गया था, तो वो जल्लो पार्क से जो घोड़े पे बैठ के आता था, और वो कुछ इस तरह की एक्टिविटी उसकी थी यहाँ, तो वो फिर हमारे रेंजर्स ने सबसे पहले उसको जल्लो पार्क में रखा गया। उसको जल्लो पार्क में रखा गया था। जब ये पता चला कि एक स्मगलर बंदर जल्लो आ गया, तो उस वक्त जो है ये 80s की दहाई में, तो उस वक्त लोगों ने जो है, जी बिल्कुल झील है। ये आर्टिफिशियल झील है या नेचुरल है? नहीं, ये आर्टिफिशियल ये बनाई गई थी, ये तफरीह के लिए, ताकि लोग आएं और उसको देखें, एंजॉय करें। तो इस तरह से, और फिर वो जो उस बंदर की वजह से लोगों ने ज़्यादा जो है वो जल्लो का रुख किया, और ज़्यादा जो तशहीर हुई, और ज़्यादा लोगों की जो तवज्जो वो उस बंदर से। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया राव साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। जल्लो पार्क की हिस्ट्री के हवाले से हमने बात की कि कब बनाया गया, किस तरह से बना। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और इसी के साथ नाज़रीन, टाइम भी हमारा खत्म हो गया, आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीकेंड है, खूब इंजॉय कीजिएगा, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कीजिएगा। अब आपसे मंडे को मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।